اسے भारत के अमीर तरीन आदमियों में शुमार होने वाले गौतम अडानी के खिलाफ 32,000 अल्फाज पर मुश्तमिल 413 सफ़ों की एक लंबी रिपोर्ट शाये की है। ये भारत और मोदी हुकूमत की तबाही की एक बाकायदा बुनियाद रखती है और इस रिपोर्ट में ऐसा कहा गया जिससे मोदी हुकूमत की सफ़ों में मातम का समा है। सारे सबूत ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपके लिए एक बहुत अहम वीडियो करने वाला हूँ और आप प्लीज़ ज़रा इसको खुले दिल से, खुली आंखों से और खुले कानों से इसको सुनिएगा, समझिएगा और ये सोचिएगा कि हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है। और जो मैं बात कर रहा हूँ ये मैं आप समझे कि इसकी बाकायदा तहकीक करके, इन्वेस्टिगेट करके ये बात कर रहा हूँ। हवा में मैं बात नहीं कर रहा और जितनी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा वो सारी मैं हमसाया मुल्क के मीडिया से उठा कर आपको दे रहा हूँ। यानी इसमें ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है कि जो मैंने खुद से डाली है और ये हमारे लिए एक सबक है। ठीक है, हम तो अपनी मईशत को रो रहे हैं, हम बड़ी मुश्किल में हैं और आपने हमेशा सुना होगा कंपैरिजन के भारत के ज़र मुबादले के ज़खायर पाकिस्तान से कई गुना ज़्यादा है और भारत हर गुजरते दिन के साथ तरक्की की नई मनाजिल तय कर रहा है। लेकिन अब भारत के ये दावे ना सिर्फ खोखले हैं बल्कि इन दावों पर अमली तौर पर इनमें से हवा निकलना शुरू हो गई। अब भारत के खोखले ज़र मुबादले के ज़खायर की हकीकत जो है वो बेनकाब होना शुरू हो गई है और ये खुद उनका मीडिया कर रहा है। और आने वाले दिनों में ऐन मुमकिन है कि आप भारत के डिफ़ॉल्ट की खबरें सुनना शुरू कर दें। ये कोई फार-फेच्ड थ्योरी नहीं है और ये इंडिया के अपने अखबार अब ये बातें कर रहे हैं। भारत के एक बहुत मशहूर बिजनेस टाइकून गौतम अडानी ने ये भारत और मोदी हुकूमत की तबाही की एक बाकायदा बुनियाद रखती है और अब भारत की चूल्हें हिलना शुरू हो गई हैं। आज से 4 दिन पहले एक अमेरिकन रिसर्च कंपनी की तरफ से गौतम अडानी के फ्रॉड्स की एक लंबी फहरिस्त शाये की गई। उसके बाद इंडिया में एक तहलका मच गया और इस रिपोर्ट में ऐसा कहा गया जिससे मोदी हुकूमत की सफ़ों में मातम का समा है। इस रिपोर्ट के मुताबिक गौतम अडानी कैसे अमीर तरीन लोगों की फहरिस्त में 7वें नंबर से 3रे नंबर पर एकदम से आ गया और आने वाले दिनों में कैसे भारत में महंगाई और बेरोजगारी का ना ख़त्म होने वाला रक्स जो है वो शुरू होने वाला है, जिससे मुल्क में नए दंगे और फसादात के इंतहाई खदशात हैं। इस सब पर आज मैं इस वीडियो में बात करूंगा, लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। ये जो अमेरिकन रिसर्च कंपनी है हाइडेनबर्ग, इसे भारत के अमीर तरीन आदमियों में शुमार होने वाले गौतम अडानी के खिलाफ 32,000 अल्फाज पर मुश्तमिल 413 सफ़ों की एक लंबी रिपोर्ट शाये की है, जिसमें गौतम अडानी और उसके ख़ानदान पर कॉर्पोरेट तारीख के सबसे बड़े धोखे और फ्रॉड का इल्ज़ाम है। अमेरिकन रिसर्च कंपनी ने न सिर्फ रिपोर्ट शाये की है बल्कि इसमें एक एक चीज़ की तफसील सबूतों के साथ बताई गई है कि किस तरह अडानी ख़ानदान ने भारत से बाहर पैसा मनी लॉन्डर किया और कैसे मोदी हुकूमत ने अडानी ख़ानदान के सर पे हाथ रखा और कैसे दोनों फरीकैन ने मिलकर भारत को खाया। ये सब कुछ इस रिपोर्ट में शामिल है। आज आपको मैं बता रहा हूँ इस रिपोर्ट की तफसीलात और सारे सबूत ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। और जिस दिन से ये रिपोर्ट शाये हुई है भारत के तूलो अर्ज़ में एक शोर बढ़ता है। भारत की कॉर्पोरेट इंडस्ट्री और उसके साथ उनके स्टॉक एक्सचेंज में काफ़ी गैर यकीनी की सूरत हाल है। सरमायाकारों ने अपने पैसे निकालने शुरू कर दिए वहाँ से और इस रिपोर्ट के बाद सिर्फ एक दिन में अरबपति गौतम अडानी की टोटल दौलत उसकी 20 अरब डॉलर जो है वो साफ हो चुकी है। अब फोर्ब्स मैगजीन के मुताबिक गौतम अडानी सिर्फ 3 दिन में दुनिया के 3रे अमीर तरीन शख्स की दौड़ से निकल के दुनिया के 7वें अमीर तरीन शख्स तक जा पहुँचा। उसकी कंपनीज और जायदाद की मालियत का तखमीना जो पहले तकरीबन 125 अरब डॉलर लगाया गया था अब कम होकर 96 अरब डॉलर पर आ चुका है। और अडानी ग्रुप का शुमार इंडिया की बड़ी कॉर्पोरेट सेक्टर में किया जाता है जिसके ऑपरेशंस वसी पैमाने पर फैले हुए हैं। उनमें एयरपोर्ट्स हैं, तवानाई है, ट्रेडिंग है, पता नहीं कितनी कंपनियाँ। और ये सिर्फ एक रिपोर्ट की वजह से भारत की तवानाई के शोबे से लेकर डिफेंस तक हर शोबे को शदीद नुकसान पहुँचा। अडानी ग्रुप की कंपनीज को मार्केट वैल्यू की मद में तकरीबन $50 बिलियन का नुकसान हो चुका है, जो भारत के वजूद के लिए खतरे की घंटी बजा रहा है। और इंडिया के मुताबिक बैंक्स और सरकारी इंश्योरेंस कंपनीज जो हैं अडानी ग्रुप की कंपनीज में सरमाया लगा चुकी है और इस सरमाया लगाने के साथ साथ वो खरबों के कर्जे दे चुकी है। और अडानी ग्रुप का पैसा डूबने की वजह से उन तमाम बैंक्स और इंश्योरेंस कंपनियों का दिवालिया होने का भी अंदेशा है। अडानी ग्रुप का नुकसान दरअसल सिर्फ अडानी ग्रुप तक ही महदूद नहीं बल्कि ये भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का नुकसान है, क्योंकि गौतम अडानी नरेंद्र मोदी के बहुत करीब समझे जाते हैं और गौतम अडानी और नरेंद्र मोदी की दोस्ती बड़ी पुरानी है। लेकिन इसमें तेज़ी उस वक्त आई जब नरेंद्र मोदी का नाम गुजरात के फसादात में आया और नरेंद्र मोदी ने जब गुजरात में फसादात को हवा दी, वहाँ हज़ारों मुसलमानों का बेदरेक कत्लेआम किया गया
تو بھارت کی کاروباری شخصیات مودی کے خلاف ہو گئے. یہ وہ وقت تھا جب نریندر مودی کو ہر طرف سے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا تھا. بالکل اسی وقت گوتم اڈانی نے مودی کا ہاتھ تھاما اور اسے تنازع سے نکالنے کے لیے پیسہ پانی کی طرح بہانا شروع کر دیا. اڈانی نے مودی کو ہیرو ثابت کرنے کی ہر حد کراس کر لی. اس کے بعد اڈانی خاندان اور مودی کے مراسم مزید قریب ہوتے چلے گئے. مودی جو ہے وہ اڈانی خاندان کو کاروباری فائدے پہنچاتا رہا اور اڈانی وہ پیسے مودی کی سیاست میں بھی لگاتا رہا. مارچ 2013 میں نریندر مودی کو امریکہ میں وارٹن اسکول آف بزنس کے ایک پروگرام میں مقرر کے طور پر بلایا گیا، لیکن اساتذہ اور طلباء کے احتجاج کے بعد یہ دعوت نامہ منسوخ ہو گیا. اس کے فوری بعد معلوم ہوا کہ اڈانی گروپ اس ایونٹ کا اہم اسپانسر تھا، جس نے مودی کو دیے جانے والے دعوت نامے کی منسوخی کے بعد اس تقریب کی مالی معاونت سے بھی ہاتھ کھینچ لیا. جب مودی نے وزیر اعظم کا حلف اٹھایا تو اس وقت اڈانی خاندان کا بھارت کے امیر ترین خاندان بننے کا خواب پورا ہونا شروع ہو گیا. مودی نے وزیر اعظم بننے کے بعد اڈانی خاندان کو کھربوں روپے کے مالی فائدے پہنچائے، بلکہ بھارت میں تو یہاں تک مشہور ہے کہ ہندوستان مودی کی نہیں بلکہ اصل حکومت اڈانی کی ہے، کیونکہ بھارت کے کاروبار کی ساری چیزیں اڈانی خاندان کی لنچ ٹیبل سے طے ہوتی ہیں اور وہیں سے سارے احکامات جاری ہوتے ہیں. لیکن اب جیسے جیسے مودی کے اقتدار کا سورج غروب ہونا شروع ہوا، بالکل ویسے ہی اڈانی خاندان کا زوال بھی شروع ہو چکا ہے. بھارت میں سیاسی پنڈت اور جتنے بھی لوگ ہیں حال بتا رہے ہیں، وہ برملا یہ کہہ رہے ہیں کہ ہائیڈنبرگ کی رپورٹ تو صرف ایک ٹریلر ہے، ابھی تو پورا ڈرامہ چلنا ہے، پوری فلم چلنی ہے. اور اڈانی خاندان نے کس طرح پورے ملک کی انڈسٹریز کو یرغمال بنایا، کیسے سرکاری ٹھیکوں میں اربوں روپے کی کرپشن کی گئی اور کیسے مودی اڈانی گٹھ جوڑ نے بھارت کی بنیادیں ہلائیں، یہ ساری تفصیلات تو ابھی آنی ہیں. اور جب وہ آئیں گی تو بھارت مزید مالی مشکلات میں گرتا چلا جائے گا. ابھی بھی وہاں مہنگائی کی شرح کافی ہے اور دن بدن صورتحال مزید ابتر ہوتی چلی جا رہی ہے. بین الاقوامی اور ملکی ادارے جو ہے مزید مہنگائی کے طوفان کا الارم بجا رہے ہیں. یوکرین جنگ کی بعد جس طرح پوری دنیا پہ معاشی مشکلات آئی ہیں، اسی طرح بھارت بھی ان مشکلات میں جکڑا ہوا ہے. مودی حکومت کو ملک کی تباہی کا ذمہ دار ٹھہرایا جا رہا ہے اور مودی کے سیاسی مخالفین بھی بار بار آواز اٹھانا شروع ہو گئے کہ اڈانی گروپ کے فراڈ کی تحقیقات کروائی جائے. امریکہ اور برطانیہ یعنی برٹن دونوں نے ہاتھ دھو کے مودی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. پچھلے ہی دنوں برطانوی نشریاتی ادارے یعنی BBC نے مودی کے سیاہ کانوں میں پوری ایک دستاویزی فلم جاری کی اور اس فلم میں مودی کی کارستانیوں کو بے نقاب بھی کیا گیا. اس کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا. پہلے حصے میں گجرات کے فسادات اور اس کے پیچھے چھپے ہوئے مودی کے سیاہ چہرے کو بے نقاب کیا گیا، اور اس کے دوسرے حصے میں مسلمانوں پر تشدد، کشمیر میں آرٹیکل 370 کے خاتمے اور مسلمانوں کی شہریت کے خاتمے کے قانون کو فلمایا گیا. اور اس ڈاکیومنٹری کے آتے ہی مودی حکومت اور BJP کی جھنجھلاہٹ میں اضافہ ہوتا چلا گیا. اس فلم کو چلنے سے روک دیا گیا، نہ صرف روکا گیا بلکہ اس فلم کی اسکریننگ میں ملوث طلباء کو گرفتار کر لیا گیا. اور اب مودی گورنمنٹ بھارت میں موجود اس فلم کو سوشل میڈیا اور ویب سائٹ سے ہٹانے کے لیے دن رات محنت کر رہی ہے. اور ابھی اس ڈاکیومنٹری کا اثر زائل نہیں ہوا تھا کہ یہ امریکن ریسرچ کمپنی نے جلدی پر تیل کا کام کر دیا. امریکن ریسرچ کمپنی نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اگر اڈانی گروپ یا مودی پر لگائے گئے الزامات پر اعتراض ہے تو وہ اس کو امریکن کورٹ میں چیلنج کر سکتے ہیں. لیکن ابھی تک اڈانی گروپ اور مودی کی طرف سے کوئی ایکشن نہیں لیا گیا اور ان حالات کے بعد یہی تاثر دیا جا رہا ہے کہ مودی حکومت بھارت کو ایک مثالی ریاست بنانے کی بجائے جرائم اور ناانصافی کی آماج گاہ بنا چکی ہے. مودی نے مسلمانوں کے ساتھ دوسری اقلیتوں پہ ظلم کے پہاڑ توڑے اور جب بھارت میں جس حد تک انتہا پسندی بڑھ گئی ہے وہ سب کو پتہ ہے. جس طرح بھارت کی ہر ریاست ملک سے الگ ہونے پہ بضد ہے، یہی لگ رہا ہے کہ مودی نے سوچ رکھا ہے کہ وہ خود بھی حکومت سے جائے گا اور اپنے ساتھ بھارت کا بھی صفایا کر دے گا. یہ بڑی امپورٹنٹ اور ڈیولپنگ سٹوری ہے. اسے میں مزید تفصیلات بھی دوں گا آپ کو، لیکن تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.